अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मूसा अलैहिस्सलाम को दुरूद पढ़ने का हुक्म अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई कि ए मूसा, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी जबान पर तुम्हारे कलाम से ज्यादा तुम्हारे दिल में ख्यालात से, तुम्हारी बदन में तुम्हारी रूह से, और तुम्हारी आंखों में नूर बसीरत से, और तुम्हारे कानों में कुव्वत समाज से ज्यादा करीब रहूं, तो फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व सहाबी सय्यिदना मुहम्मद व बारिक सल्लिम अलैहि। तो इसलिए दुरूद शरीफ का मामूल बनाने 1000 मरतबा जरूर पढ़ें तो अल्लाह ताला के करीब होगा, दुनिया जहान में कामयाब फरमाएगा। पहले इस दुरूद शरीफ की फजीलत पढ़ते हैं, फिर दुरूद शरीफ पढ़नी है। तर्जमा: अगर तमाम पानी को सही बना दिया जाए और तमाम दरख्तों को कलम बना दिया जाए और तमाम फरिश्तों को कातिब बना दिया जाए, इसका सवाब लिखने के लिए सही खत्म हो सकती है। दरख्तों के कलम खत्म हो सकते हैं, फरिश्ते थक सकते हैं, लेकिन इसका सवाब कभी खत्म नहीं हो सकता है। तो दुरूद शरीफ कौन सा है, इसका एक स्क्रीनशॉट उठा के इसको आप पढ़ते रहे, सुबह शाम इंशाल्लाह याद हो जाएगा, और इसको पढ़ते रहे इंशाल्लाह, बहुत अजर है इस दुरूद शरीफ का। दुरूद शरीफ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फिल अव्वलीन वल आखिरीन व फिल मलाइल अला इल्ला यौमिद्दीन। फिर से एक बार पढ़ लेते हैं, तो इसको आप सेव करके रखें, मोबाइल में याद करें, इंशाअल्लाह रहमान बहुत अजर इस दुरूद शरीफ का है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फिल अव्वलीन वल आखिरीन व फिल मलाइल अला इल्ला यौमिद्दीन। ठीक, आगे चलते हैं। जन्नत का अनोखा फल मौला कायनात शेर खुदा अली मुर्तजा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह ने जन्नत में एक दरख्त पैदा फरमाया है जिसका फल सेब से बड़ा, अनार से छोटा, मक्खन से नरम, शहद से मीठा और मुश्क से ज्यादा खुशबूदार है। इस दरख्त की शाखें तर मोतियों की तरह, तने सोने के और पत्ते जमरूद के हैं। इस दरख्त का फल सिर्फ वो ही खा सकेगा जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ेगा। इसलिए अगर जन्नत का ये फल खाना चाहते हो तो जिंदगी का मामूल बना लो, 1000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ो, इंशाअल्लाह रहमान दुनिया आखिरत में अल्लाह ताला सुरखुरू फरमाएगा, कामयाब फरमाएगा। ठीक, आगे चलते हैं। दुरूद पाक की फजीलत: हर कतरे से फरिश्ता पैदा होता है। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा मुश्कबार फरमान, अल्लाह पाक का एक फरिश्ता है कि उसका बाजू मशरिक में है और दूसरा बाजू मगरिब में है। जब कोई शख्स मुझ पर यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद भेजता है, वो फरिश्ता पानी में गोता खा कर अपने पर झाड़ता है। अल्लाह पाक उसके परों से टपकने वाले हर कतरे से एक एक फरिश्ता पैदा करता है, और वो फरिश्ता क़यामत तक उस दुरूद पढ़ने वाले शख्स के लिए इस्तिग़फ़ार करता रहेगा। सुभान अल्लाह। और ये दुरूद शरीफ बहुत ही फजीलत वाला है। ये दुरूद शरीफ इसको सिर्फ हफ्ते में एक बार आपको पढ़ना है, इंशाअल्लाह रहमान। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि जो शख्स जुम्मा के दिन नमाज असर के बाद अपनी जगह से उठने से पहले 80 मरतबा ये दुरूद शरीफ पढ़े, उसके 80 साल के गुनाह माफ होंगे और 80 साल की इबादत का सवाब उसके लिए लिख दिया जाएगा। और एक और रवायत में है कि मुझ पर यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना पुल सलात पर गुजरने के वक़्त नूर है। सुभान अल्लाह। तो आपको क्या करना है, जुम्मा के दिन असर नमाज के बाद जब आप बाजमात पढ़ रहे होंगे, तो जैसे इमाम सलाम फेर दे तो आपको उठना नहीं है, आपको 80 मरतबा इस दुरूद शरीफ को पढ़ना है। क्या है दुरूद शरीफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। या अल्लाहुम्मा सल्ली, ऐसे भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अन नबील उम्मी
یا نن نبی الامی ان نبی الامی بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہم صلی علی محمد ان نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. اس کو آپ نے 80 مرتبہ جمعہ کے دن عصر نماز کے بعد جیسے آپ سلام پھیرو گے اس کو 80 مرتبہ پڑھ لینا. تو اس کا کیا فضیلت ہے؟ 80 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور 80 سال کی عبادت کا ثواب اس شخص کے لیے لکھ دیا جاتا ہے جو اس کو پڑھے گا. تو ٹھیک، آگے چلتے ہیں. فرمان الہی کیا ہے؟ فرمان الہی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو اتارا ہے، درود شریف کا حکم دیا ہے. کیا ہے فرمان الہی؟ بے شک اللہ اور اس کے رسول، بے شک اللہ اور اس کے سب فرشتے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے رہتے ہیں. اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجا کرو اور خوب سلام بھیجا کرو. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں حکم دے رہا ہے ایمان والوں کو کہ تم اللہ اور اس کے فرشتے بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے رہتے ہیں. اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو. اس لیے زندگی کا معمول بنا لے 1000 مرتبہ درود شریف. جو بھی آپ کو چھوٹا بڑا جو بھی درود شریف آپ پڑھنا چاہتے پڑھ لیں، لیکن معمول بنا لو. ہاں آپ دوسری یہ حدیث مبارک سن لیں. 1 لاکھ بندوں کی شفاعت، 1 لاکھ بندوں کی شفاعت. حضرت ابو المحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ میں نے خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ قیامت کے دن تم 1 لاکھ بندوں کی شفاعت کرو گے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیسے اس قابل ہوں؟ ارشاد فرمایا اس لیے کہ تم مجھ پر درود پڑھ کر اس کا ثواب مجھے نظر مطلب عیسی علیہ ثواب کر دیتے ہو. مطلب وہ پڑھ کے حضور اقدم صلی اللہ علیہ وسلم کو عیسی علیہ ثواب کر دیتے تھے. جو بھی درود پڑھتے تھے تو دعا کرتے یا اللہ اس کا ثواب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہنچا. تو اس لیے 1 لاکھ بندوں کی تم شفاعت کرو گے. تو یہ تھی حدیث مبارک. اگلی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا. ایک روز حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا میں دنیا کے سارے درختوں کے پتے گن سکتا ہوں، پانی کے قطرے اور ریت کے سارے ذرے گن سکتا ہوں، لیکن اس شخص پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی تعداد نہیں گن سکتا ہوں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا رہتا ہے. سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت ہے سامعین ناظرین. روزانہ پڑھیں، روزانہ 100 مرتبہ یہ پڑھیں. جز اللہ ان محمدن صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. کیا پڑھنا ہے آپ کو؟ روزانہ 100 بار پڑھیں. جز اللہ ان محمدن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ. اس کا ثواب 7000 فرشتے 1000 دن تک لکھتے رہتے ہیں. رمضان میں ایک نیکی کے بدلے 70 نیکی ہے. تو اس حساب سے کتنا بنتی ہے سامعین؟ بہت ساری فضیلتیں، اس لیے پڑھیں. تو سامعین ناظرین یہ تھی ہماری ویڈیو. انشاءاللہ الرحمن امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کریں اور ثواب کی نیت سے جتنا ہو سکے شیئر کریں. کوئی بھی عمل کر لے، کوئی بھی اگر پڑھے تو آپ اور ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا. اس لیے ویڈیو کو خوب شیئر کریں، لائک بھی کریں، کامنٹ میں ضرور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں، دعا استغفار کریں اور دعا میں ہمیں بھی یاد رکھیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. جزاک اللہ.